अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शफ़ीक ख़ान अर्ज़ कर रहा हूँ यूएस से। आप तमाम दोस्त अहबाब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आपसे एक ज़रूरी टॉपिक पे बात करने चला हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कराची के हालात जो हैं वो वैसे के वैसे ही पड़े हुए हैं या बिगड़ते जा रहे हैं, और इस वक्त वहाँ पे जमात इस्लामी का धरना भी लगा हुआ है, और वहाँ पे सिंध हुकूमत ने कुछ ऐसी दफ़ात और ऐसे कुछ रूल रेगुलेशन उन्होंने इंट्रोड्यूस कराए हैं और चीज़ें जो उन्होंने चेंज की हैं, जिसकी वजह से लोकल जो पार्टीज़ हैं, जिसमें आप वहाँ की एमक्यूएम की बात कर सकते हैं, और उसके अलावा दूसरी जमातों ने भी वहाँ पे जो है आवाज़ उठाई है, मगर जमात इस्लामी वालों का धरना सबसे बड़ा, और उन्होंने सबसे बड़ी जो तहरीक इनके ख़िलाफ़ शुरू कर रखी है कि ये कराची के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी साजिश की जा रही है और ये तमाम चीज़ें चेंज होनी चाहिए। मगर मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जमात इस्लामी ही कराची की असल मालिक जमात या हुकूक के लिए जितना जितना वो काम कर रही है, दूसरी जमातें उसके करीब नहीं आ सकती। और ये जो धरना है, इसमें थोड़ी बहुत जो दूसरी पार्टियों ने भी जमात इस्लामी का साथ दिया है। होना तो ये चाहिए था कि तमाम कराची की जितनी भी जमातें हैं उनकी जो भी आपस में इख्तलाफात हों, मगर कराची के हुकूक के लिए सबको खड़ा होना चाहिए। और ये आवाज़ मुख्तलिफ़ औकात पे मुख्तलिफ़ छोटी मोटी जमातें भी उठाती रहती हैं और उनकी इतनी सुनी नहीं जाती, मगर जमात इस्लामी जो उनको लीड कर रही है और लीड करना भी चाहिए। जमात इस्लामी में ये काबिलियत है कि वो कराची को लीड कर सकती है, और पूरे मुल्क में वो उनके कारकुन हैं। मगर पिछले काफ़ी सालों से जमात इस्लामी के जो उनके अमीर हजरात हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि कुछ फ़ैसलों में अपने फ़ैसलों पे नज़रसानी करें। और जब से आप लोगों के ख़ासकर काजी साहब और एक दो और उनके जो अमीर वगैरह जो हैं, जो इन दुनिया से जा चुके हैं, उनके फ़ैसलों में दम खम था, और जमात इस्लामी जो है वो लोगों की खिदमत कर तो रही है, मगर अब ज़्यादातर उनके फ़ैसलों में जो है तज़ाद नज़र आता है, और जिसके असरात कारकुनों पर भी पड़ रहे हैं नीचे। और बाकी देख लें कि जमात इस्लामी को इस वक्त कॉर्नर किया हुआ है। पिछले काफ़ी 2-3 अदवार में उनको कि हुकूमत में भी कोई ख़ास हिस्सा नहीं मिलता। ना मिलने की वजह क्या है, वो ख़ुद इस पर गौर व फिक्र करें। मैंने पहले भी एक वीडियो जमात इस्लामी के लिए ख़ास कर की थी, और जिसमें बहुत सारे जमात इस्लामी के साथी मुझसे नाराज़ हो रहे थे कि शफ़ीक भाई क्यों बुरा भला कहा जा रहा है जमात इस्लामी के बारे में। भाई, जमात इस्लामी को हम बुरा भला नहीं कह रहे, बल्कि जमात इस्लामी का बहुत बड़ा रोल है पाकिस्तान की हर तहरीक में, हर अच्छे काम में उनका रोल है। मगर पिछले काफ़ी अर्से हम देख रहे हैं कि जमात के कारकुन जो हैं वो आएँ बाएँ शाएँ, और ये कहानी चल रही है। और कोई होना तो ये चाहिए था कि इतना अर्सा गुजरने के बाद जमात के पास एक तकड़ी हुकूमत होती किसी सूबे में, वो लीड कर रहे होते, और उनके कारकुन इससे ज़्यादा जो है कुर्बानी दे रहे होते, और इससे ज़्यादा जो है काम कर रहे होते। मगर मैं देख रहा हूँ कि जमाती काबीना, जमाती काम और जमात इस्लामी सिकुड़ती जा रही है। लिहाजा ये मौका है, अपनी साख को बरकरार रखें, अपने काम को निखारें, और अपने कारकुनों को और ज़रा मुतहरिक करें, और इस तंजीम साजी करें। ज़रा अपनी बाहें खोलें, अपने दिल जो हैं वो भी खोलें लोगों के लिए, और जो कमी बेशी है उसे दूर किया जाए। जो ऊपर की आप लोगों की क़यादत है, उन्हें भी इस चीज़ को सीरियस लेना पड़ेगा, और आवाम को भी नीचे जो है ज़रा काम करना पड़ेगा। और ये कराची आप लोगों का गढ़ है। वैसे तो ठीक है, KPK में भी आप लोगों का अच्छा खासा असर व रसूख हैं, और जिस वजह से भी जो आप लोगों को मौका नहीं मिल रहा लीड करने का, मगर कराची से आप लोग उठें और इंशाल्लाह इस सिलसिले को आगे लेके जाएं। माना कि कराची में MQM आपके सामने खड़ी भी है, और उस पर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। खुदारा MQM वालों, 35 साल में आप लोगों ने देख लिया, कुछ नहीं कर सके, कुछ नहीं उखाड़ सके। अब तो छोटी छोटी टुकड़ियों में बटे हुए हो, अब क्या कर लोगे? महाजर कौम, मेरी उनसे दरख्वास्त है कि भाई आगे सामने आए, और इन पुराने अंडों को जो है वो फेंक दें, कचरे में फेंक दें। ये जितने भी आपके मुस्तफ़ा कमाल, ये खालिद मकबूल सिद्दीकी, और ये कायम खानी, और ये आमिर खान, और ये जितने 101 नाम हैं, इन सबको मारें गोली। इन्होंने क्या दिया कराची को? वही सहूलत मिर्ज़ा और गोगा और जावेद लंगड़ा और पता नहीं अनगिनत नाम दिए। ये वो लोग हैं, ये इनका दामन आप निचोड़ेंगे तो आपको सिर्फ महाजरों का खून ही नज़र आएगा। ये जो अपने आप को लीडर कह रहे हैं, ये छोटे छोटे टुकड़ों में बटे हुए, और किसी ने लांडी पकड़ा हुआ है, तो किसी ने लालू खेत पकड़ा हुआ है, तो किसी ने शाह फैसल पकड़ा हुआ है, तो किसी ने कोई और एरिया पकड़ा हुआ है। आप इन सबको मारें गोली,
اور مہاجر قوم کے اندر بڑے بڑے ڈائمنڈ اور ایسے ایسے لوگ بیٹھے ہوئے، ان کو سامنے لے کے آئیں۔ یہ پرانے چلے ہوئے کارتوس ہیں، 35 سال میں دیکھ لیا۔ دیکھ لو الطاف حسین کا حال کیا کرتا تھا، کیا کہتا تھا اور کیا ہو رہا ہے۔ اب ان مردہ لاشوں میں جان نہ ڈالیں، یا تو آپ کے اندر قیادت ختم ہو گئی ہے، کہاں گئی آپ لوگوں کی باتیں؟ بانیان پاکستان تو کہلاتے ہیں آپ لوگوں کے اندر وہ دم خم ہے، کھڑے ہوں اور یعنی اپنی قوم کو جگائیں۔ ایسے ایسے جوان پڑے ہوئے ان کو سامنے لے کے آئیں۔ کیوں ان پرانے چلے ہوئے کارتوسوں کو دوبارہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یہ سب حکومت کے پیرول پہ، ایجنسیوں کے پیرول پہ، انہوں نے تمہیں کچھ نہیں دینا۔ اور باقی رہا سندھ کی قوم پرست پارٹیاں اور قوم پرست گروپ جو ہیں، وہ تم لوگوں کو کبھی بھی نہیں ہلنے دیں گے، اور وہ کوٹا سسٹم سب کچھ ویسے کا ویسے ہی قائم رہے گا۔ اٹھو انشاءاللہ، جب اٹھو گے نا تو کراچی نہیں، انشاءاللہ پورے پاکستان میں انشاءاللہ آپ کی سنی جائے گی۔ بس وہی کنویں کی مینڈی کی طرح کراچی میں گھومتے رہتے ہو، کراچی سے باہر نکلو، کہ پورا پاکستان تمہارا ہے۔ جب دیکھو یہی رونا، وہیں گٹر کا پانی، وہی بجلی نہیں ہے، وہیں کے مسائل رات دن ڈسکس کرتے رہتے ہو، باہر نکلو اس کراچی سے۔ اس نوری آباد تک کراچی نہیں، کراچی اس سے بھی آگے تک پھیلا ہوا ہے، یہ پورا ملک تمہارا ہے۔ خیر بات کوئی اور ہو رہی تھی، کہاں سے کہاں میں نکل گیا۔ تو لہٰذا کراچی کے حقوق اگر اس کی بات کرنی ہے تو بھئی جماعت اسلامی والے بھی دوسروں کو گلے لگائیں، دوسری پارٹیوں سے مل کے بیٹھیں، ان پرانے چلے ہوئے کارتوس سے توبہ طائف ہو جائیں، اور جو انہوں نے جتنے بھی جرائم کیے ہیں اس کو قبول کریں اور دوسرے لوگوں کو سامنے آنے کا موقع دیں، تو کراچی کے مسائل کافی حد تک حل ہو سکتے ہیں۔ ورنہ بیرونی طاقتیں بھی آپ لوگوں کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں، اور اندرون سندھ کے وڈیرے کبھی تمہیں سانس نہیں لینے دیں گے۔ ان کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ سب کو ایک پلیٹ فارم پہ آنا پڑے گا۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ رات دن تھوڑے سے عرصے میں کراچی دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوگا، اور لوگوں کو ان کے جائز حقوق ملیں گے۔ بائی دا وے حقوق مانگے نہیں جاتے، حقوق چھینے جاتے ہیں۔ ہر چیز کا آپ لوگوں کو اندازہ ہے، 3 نسلوں سے بیٹھے ہوئے وہاں پہ مار کھا رہے ہو۔ اب اٹھو، یہ وقت ہے، اور کسی کو اپنے یہ فیصلے مت کرنے دو۔ اسلام آباد والے بھی تمہارے حق میں نہیں ہیں، وہ بھی دیکھ رہے ہیں یہ آپس میں گتا لڑ رہے ہیں، تو وہ بھی تمہاری کیئر نہیں کرتے۔ انہوں نے اپنے ایجنٹ چھوڑے ہوئے ہیں، اسد عمر اور پی ٹی آئی کے 2-4 لوٹے وہاں گھوم رہے ہوتے ہیں، ان سے تم توقع رکھ کے بیٹھے ہو۔ جو شہر سب کو سپورٹ کرتا ہے، سب کو ساتھ لے کے چلا ہے، آج وہ اپنے ہی ٹکڑے کر کے بیٹھا ہوا ہے، ٹکڑوں میں بٹا ہوا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ آپ لوگ ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہو۔ اور جماعت اسلامی کچھ بھی ہے، وہ اس شہر کو اون کرتی ہے، اس نے شہر کے لیے بہت کچھ کیا ہے، اور ان کا دامن کافی حد تک صاف ہے دوسری پارٹیوں کے مقابلے میں۔ باقی چھوٹے موٹے واقعات، غلطیاں تو ہر جگہ ہوتی ہیں، مگر پھر بھی میں 100% جو ہے جماعت اسلامی کا ساتھ دینا چاہوں گا کہ وہ کراچی کے حقوق کے لیے انہوں نے جب بھی لڑا ہے اخلاص سے، نیت سے کام کرتے ہیں۔ دوسرے لوگوں کو بھی ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ یہ وقت ہے اپنی جو بھی مانگ ہیں ان کو منوائیں، اور ان لٹیروں سے جان چھڑوائیں۔ یہ میرا، حالانکہ میں نے آج کہنا کچھ اور تھا، مگر جب کراچی کی بات آتی ہے تو بھائی ہم جذباتی ہو جاتے ہیں، ہمارا آبائی شہر ہے اور بڑی یادیں اس سے وابستہ ہیں۔ لہٰذا کراچی والے جو ہیں وہ اٹھیں بھائی، وہ خود اٹھیں اور ان پرانے لوگوں سے جان چھڑائیں جنہوں نے شہر کو کچھ نہیں دیا، نقصان ہی کیا ہے، اس قوم کا نقصان کیا ہے۔ اپنی آنکھیں کھولو ذرا۔ مجھے آپ لوگوں کو کچھ کہنے سننے کی میری ضرورت نہیں ہے، بس یہ کہ صرف یاد دہانی کے لیے اپنا حصہ ڈال رہا ہوں۔ اور جو دھرنا، جو کاز جماعت اسلامی لے کے چلی ہوئی، اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے، اور جماعت والے بھی اپنی پالیسیوں پہ نظر ثانی کریں۔ بہت ہو گیا، اب اتنا عرصہ گزر گیا ہے، اور آپ لوگوں کے پاس ایک لوکل سیٹ بھی نہیں ہوتی، تو بہت افسوس ہوتا ہے۔ اور بند کر دیں ان الٹی سیدھی جماعتوں کو، کبھی سینٹ میں ان کو ووٹ دے رہے ہیں، کبھی کہاں ووٹ دے رہے ہیں۔ آپ لوگوں کے ساتھ یہ چیز نہیں جڑتی۔ آپ لوگوں کا جو معیار ہے وہ ان سب سے ڈیفرنٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا کرم کریں، اور ہمارے جائز حقوق ہمیں بغیر مانگے ہوئے مل جانے چاہیے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خاص خیال کیجیے۔ اللہ حافظ۔